नानी वेलकम बैक, बल्कि नहीं अस्सलाम वालेकुम, क्योंकि हम तो कल से आज भी वेलकम बैक हुआ ना, दोबारा आ गए ना सर। अच्छा तो साहब हुआ ये कि हमने 2 दिन पहले एक अहम इशू पे बात की थी, वो है सैलाब मुतासरीन के रिलीफ का काम, क्योंकि रेस्क्यू तो अब ख़त्म हो चुका, अब तो रिलीफ और रिहेबिलिटेशन है उस पर। अब क्योंकि बहुत सारे लोग आज भी जो उनका घर चला गया, ज़मीनें की फसलें बह गई, जानवर बह गए, वो आज भी बेसर सामानी की हालत में अपना वक्त गुजार रहे हैं, उनको रिलीफ चाहिए फौरी तौर पे। अब इसमें जैसे जलालपुर का शहर है 80% देहात, उसमें खैर जो जब रेस्क्यू ऑपरेशन हो रहा था, मरियम औरंगजेब साहिबा जो है उन्होंने बहुत काम किया, 4-5 दिन जो 6 दिन उन्होंने लगाए खड़े होके, उन्होंने एक्सपीडाइट कर दिया था पूरे काम को और बड़े हद तक लोगों को रिलीफ पहुंचा भी, रेस्क्यू हुए भी। इट वाज एक्सीलेंट सर्विस। अब उसको मजीद इम्प्रूव करने की जरूरत है ताकि लोग रिलीफ भी ले सकें और रिहेबिलिटेट भी कर सकें। अब वो उसका मेथड कैसा हो, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों ने कुछ अर्सा पहले 3-4 दिन पहले एक सजेशन दे दी कि एक सिस्टम एग्जिस्ट करता है और पंजाब में भी लोगों के पास है, वो है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। उसके तहत लोगों तक पैसे भी इमदाद जाती है, तो हम उस प्लेटफॉर्म को यूज कर लेते हैं उन लोगों के लिए जिनको सैलाब मुतासरीन है और इमदाद देनी है। उस पर मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने टॉक शोज में भी, और वो क्या होता है सोशल मीडिया एक्स वगैरह पे जवाब देना शुरू कर दिया, और वो जवाब तनकीदी भी थे। अब ये तो बात थी उस लीडरशिप की जो निचले लेवल की होती है। अब मामला उस लीडरशिप से उठ के जो मरकजी लीडरशिप है वहां तक पहुंच गया है। तो क्या कहा दोनों जानिब से, पहले जरा सुन लीजिए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब को उन्होंने क्या कहा, सुनाइए जी। हम कैसे कह सकते हैं या हम अपने अना की वजह से या पता नहीं क्यों ये फैसला किया गया है वफाकी हुकूमत की तरफ से उनको अपना पॉलिसी पे नजरसानी करना चाहिए और बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू सपोर्ट दिया जाए फ्लड के जो मुतासिर हो चुके हैं। वफाकी हुकूमत को आलमी सतह पे इंटरनेशनल अपील दर्ज करना चाहिए था। मैं तनकीद नहीं कर रहा हूँ, आप पूरा अपना कोशिश कर रहे होंगे, लेकिन अगर आप 100 रुपये खर्च कर रहे हो तो 200 रुपये होता खर्च करने के लिए। अगर आप 100 लोगों को मदद कर रहे हो तो आप 200 लोगों को मदद कर सकते हैं अगर आलमी दुनिया में आपके हाथ में हाथ थाम लेते। और आज भी इसलिए हम आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप आलमी दुनिया से बात करें और अपना IMF के जो रिस्ट्रिक्शंस है इस फ्लड के वजह से उन पे नजरसानी हो। चले, ये तो बिलावल साहब ने कहा था। मरियम नवाज शरीफ साहिबा वज़ीर आला पंजाब, उन्होंने क्या कहा वो भी सुन लीजिए, सुनाए जी। हमारे एलाए हैं पीपल्स पार्टी, मैं उनकी इज्जत करती हूँ, लेकिन उन्होंने, मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि उन्होंने पंजाब में सैलाब के मामले में उन्होंने सियासत की और उन्होंने, मुझे नहीं पता उनके दिमाग में क्या एजेंडा है, मगर मैं आसिफ जरदारी साहब को ये कहना चाहती हूँ, बिलावल को ये कहना चाहती हूँ, आसिफ जरदारी साहब मेरे बुजुर्ग हैं, मैं उनके दिल से एहतराम करती हूँ, बिलावल मेरा छोटा भाई है, मगर मैं ये कहना चाहती हूँ कि अपने जो पीपल्स पार्टी के स्पोक्स पर्सन है उनको समझाएं। सिंध में अब अगर खुदा न खास्ता कोई आफत आती है तो पंजाब उनके साथ खड़ा होता है। हम ये नहीं बात करते कि सिंध ने क्या किया है, दफ्तर से नहीं निकले, सिंध का क्या हाल है, मैं उस पर अभी बात नहीं करना चाहता। पहली दफा देखा है कि कहा जा रहा है हुकूमती को अपील्स की जा रही हैं कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो अपील क्यों नहीं करती दुनिया को कि अल्लाह का वास्ता हमें पैसे दे दो। कोई बाइज्जत शख्स ये बात कैसे कर सकता है, मुझे समझ नहीं आती इस बात। कोई खुददार शख्स ये बात कैसे कर सकता है। मैंने अभी तक मैंने शहबाज शरीफ साहब से भी 1 रुपया ना मांगा है ना लिया है। मैं हल्फन ये बात करती हूँ कि ये भी नहीं मैं कह सकती ना कि मैंने किसी को किसी कार्ड के जरिए पैसे ट्रांसफर कर लिए तो अब कश्ती पकड़ो और खुद ब खुद इवैक्यूएट होके और रेस्क्यू होके आ जाओ। मैं ये नहीं कह सकती। वो जो अरबों रुपए का रेस्क्यू का ऑपरेशन हुआ है, अरबों रुपए का जो इवैक्यूएशन का ऑपरेशन हुआ है और अब अरबों रुपए उनकी बहाली के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, उनको खाना खिलाने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, उनको टेंट्स देने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, वो सब मरियम नवाज शरीफ पंजाब के अवाम का जो पैसा है उससे कर रही है। मुझे किसी की इमदाद की जरूरत नहीं है। सर ये वैसे तो दोनों पे आप अपना राय दे दीजिए। मुझे जो तो आपने जो क्लिप्स की हैं वो तो अपनी जगह हैं, स्टैंड कर रही हैं, लेकिन सच्ची बात है कि सोशल मीडिया पर ये जो दोनों फरीक़ैन हैं ये इस मामले को इस तरह प्रेजेंट कर रहे हैं जैसे पंजाब वर्सेस सिंध, और मैं इस चीज़ के सख्त खिलाफ। ये तो आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आज आपने चेयरमैन का बयान सुना और फिर मरियम साहिबा का, ये मरकजी लीडरशिप है, मेन लीडरशिप। मरकजी लीडरशिप तक बात आई क्यों? एक सिंपल सी बात है कि परसों जब बात हो रही थी
ہم نے اس موضوع پر ہم خبردار تھے, ہمیں لگ رہا تھا کہ معاملہ یہاں تک جا رہا ہے. یاد ہے یا نہیں؟ ایک بات جو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کو میرا خیال ہے کہ پوری طرح سمجھا نہیں پا رہے ہیں ان کے وہ لوگ جو کہ اسلام آباد میں متحرک رہتے ہیں اور سن گن لیتے رہتے ہیں کیا ہو رہا ہے. ہمارے وفاقی حکومت کے بے شمار پالیسی ساز ادارے, اور جب میں پالیسی ساز اداروں کی بات کرتا ہوں تو لوگوں کا ذہن فوراً ہمارے ہمسایہ شہر کی طرف چلا جاتا ہے. میں اسلام آباد کا لفظ استعمال کر رہا ہوں اور سوچ سمجھ کر استعمال کر رہا ہوں. وہاں پہ کنسنسس بن رہا ہے کہ کسی طرح یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے جان چھڑائی جائے. جان چھڑائی جائے. اور اس کے لیے پہلی گراؤنڈ تو یہ بنائی جا رہی ہے کہ صوبے جو ہیں ان کے پاس بہت پیسہ سرپلس ہوتا ہے اور وفاقی حکومت کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا, دھیلا بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو پہلی بات یہ چلائی گئی کہ جناب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو صوبوں کے حوالے کر دیا جائے, وہ جانے اور ان کا کام جانے, چلائیں نہ وہ چلائیں. اپنے وسائل سے چلائے اور نہ چلائے. اب اس کے لیے آپ یہ دیکھیے جب اس طرح کی آوازیں اٹھتی ہیں, مسلم لیگ کے بہت طاقتور رہنما رانا ثناء اللہ خان, ان کی ایکسیس ہے وہاں کے پالیسی سازوں سے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اس کا نام بدل دیں, کو بے نظیر روزگار اسکیم کر دیں, کو بے نظیر وہ کر دیں. ان کا یہ خیال ہے کہ شاید پیپلز پارٹی کو یہ اعتراض ہے کہ ان کا جو مائل سٹون ہے اور جو بی بی کے نام پہ بنا ہوا جو ہے وہ یعنی پروگرام. میرا جو اصل پرابلم جو ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ فرض کریں کہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ دیانتداری سے یہ سمجھتی ہیں کہ وہ اپنے صوبائی حکومت کے وسائل کے ساتھ سیلاب زدگان کی مدد کر سکتی ہیں, انہیں بحال بھی کر سکتی ہیں. وہ لیکن یہ بڑی اچھی پوائنٹ ہے. دیکھیں نا, وزیر اعظم انہی کی جماعت کے ہیں, صدر بھی ہیں, وہ انہوں نے کہا تھا بیگر کین ناٹ بی چوزر, اور مریم صاحبہ کہتے ہیں میں کیوں امداد لوں باہر سے, میرے پاس تو ہے. نہیں, وہ کہتی ہیں کہ میں تو شہباز صاحب سے بھی نہیں مانگے نا ایز وزیر اعظم پاکستان. میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں کہ اس موقع پر میرا اپنا خیال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اس بحث میں نہیں الجھنا چاہیے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اس کو پنجاب سندھ کا معاملہ نہ بنائیں, اس کو وفاق اور دو مختلف صوبائی حکومتوں کے یہ آپ کو پنجاب سندھ کا معاملہ لگ کیوں رہا ہے؟ کیا پیپلز پارٹی پنجاب میں نہیں ہے؟ ان کے بھی کئی مجھے اسی لیے تو مجھے رونا آ رہا ہے کہ میں جس یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا شناسہ ہوں, اس کا قیام جو ہے وہ نومبر میں 1967 میں میرے آبائی شہر لاہور میں ہوتا ہے. آگئی سمجھ پائے. دوسری بات یہ ہے کہ کوئی پسند کرے یا نہ کرے, آج کل جو حالات ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی اصل شناخت جو ہے کہ یہ وفاقی جماعت رہی ہے. ٹھیک ہے نا, چاروں صوبوں کی زنجیر والا نعرہ. اچھا, تیسری بات یہ ہے کہ اس کے بارے میں یہی ہے کہ یہ پرو پور جماعت ہے, حالانکہ وہ تاثر کافی حد تک اب نفی ہوتا چلا جا رہا ہے, پھر بھی بٹ ایک پرسپشن ہے. اب دوسری جانب آپ یہ دیکھیں کہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ خود کہہ رہی ہیں کہ جی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے 10,000 روپے لے کر سیلاب زدگار کی مدد تو نہیں ہو سکتی. کچھ لوگوں کے لیے شاید مجھے 10 لاکھ روپے دینے پڑے یا خرچ کرنے پڑے. سوال اٹھتا ہے, میں فرض کرو کہ میرا تعلق مسلم لیگ نون سے نہ ہو اور میں پیپلز پارٹی کا ہوں, تو میں تو انتظار کروں گا کہ ہاں جی پھر کریں, شوق پورا کریں آپ. دیکھو, کل ہم نے ورلڈ بینک کی رپورٹ کو ڈسکس کیا تھا, جس میں خطۂ غربت کا ذکر ہوا تھا, جس میں ورلڈ بینک نے یہ کہا تھا کہ پاکستان میں
غریب لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہاں اس رپورٹ میں عدنان حیدر ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ تھا جو کل ہم اس کو چکے، ہم تو بے اس کے ٹھیک ہے، پوائنٹس ہم دے رہے main points پہ تھے، بات لیکن کریں گے۔ آج کی جو بحث ہے نا اس میں وہ بہت بہت زیادہ ریلیونٹ ہے۔ وہ کیا؟ انہوں نے کہا کہ جی پاکستان میں یہ ٹھیک ہے کہ غربت جو ہے سب سے زیادہ بلوچستان میں ہے، پھر خیبر پختونخوا میں ہے، سندھ میں ہے اور پنجاب میں، لیکن جتنے بھی سماجیات کے ماہر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ابھی تم یہ دیکھو نا، حال ہی میں ایک لفظ ہے، ایک ترکیب، ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے، اسے کہتے ہیں یوتھ بلج۔ 18 سے 24 سال کی عمر کا نوجوان جس کے بارے میں کہا گیا کہ اس کے پاس نہ روزگار ہے، نہ تعلیم ہے، نہ کوئی ہنر ہے، تو وہ جب پھٹ پڑتا ہے تو وہی وہ جو جنرل جن زی کی جو بات ہو رہی ہے، جن کا بھی انہوں نے نیپال میں اور ان دنوں لداخ وہاں بھی شروع ٹھیک ہے نا، اور اس سے پہلے بنگلہ دیش میں ہوا تھا۔ بنگلہ دیش میں اگرچہ وجوہات اور تھی، لیکن نیپال کا اور لداخ ان دونوں میں جو آتش اور جو لوٹ مار اور یہ وہ ہوئی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے۔ آپ لداخ کے ماڈل کو نیپال سے کمپیئر کرنے کے دونوں سیم ہیں؟ جی جی نہیں، وہاں تو کرپشن ایک بہت بڑا ایشو تھا نا سر نیپال میں۔ ارے بابو، بنیادی طور پر لداخ میں یہی ایک بنیادی ایشو یہ ہے کہ ایسپریشنز کا مسئلہ ہو رہا ہے کہ ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا، ان کا یہ خیال تھا شروع سے ہی، لداخ والے یہ محسوس کرتے تھے کہ ہم سری نگر کے غلام ہیں۔ اب جب ہمیں صوبائی خود مختاری ملے گی، ہم صوبہ بن جائیں گے، ہمیں ہمارے اختیارات مل تو جائیں ہمیں گے۔ ہمارے اختیارات مل جائیں گے، اور پھر ہم کیونکہ دلی جو ہے وہ سری نگر سے ناراض رہتا ہے، وادی کشمیر سے خصوصاً، تو وہ لداخ کو ایک الٹرنیٹو پرکشش جو ہے سیاحتی مقام میں تبدیل کرے گا۔ یہ ایسپریشنز تھی نا، تو وہ انہیں ابھی تک براہ راست دلی سے چلانا چاہ رہے ہیں۔ میری بات سمجھ گئے ہو یا نہیں؟ اور لیکن اس میں سب سے زیادہ وہی ہے نا، ایسپریشن، آپ کی خواہشات جب نوجوانوں کی پوری نہیں ہوتی ہیں تو وہ غصے سے جو ہے وہ یعنی پتھر اٹھا لیتے ہیں، سڑکوں پہ آ جاتے ہیں۔ تو نیپال میں بھی اور طرح کے حوالے سے مقصد یہ کہ ہم نوجوانوں کی محرومیوں کی بات کر رہے ہیں۔ اب ادھر آ جاؤ، کل کی جو رپورٹ ہے ورلڈ بینک کی رپورٹ جو ہم نے ڈسکس کی تھی، وہ یہ کہتی ہے کہ آبادی کے اعتبار سے پنجاب کے 3 بڑے شہر جو ہیں ان میں سب سے زیادہ غربت ہے، اور وہ 3 شہر کون کون سے گنوائے انہوں نے؟ رحیم یار خان، مظفر گڑھ اور ڈیرہ غازی خان۔ ہیلو، اب میں یہ کہوں گا کہ بلاول صاحب فرض کر رہے ہیں کہ محترمہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ سب سے زیادہ دیکھو نا مظفر گڑھ بھی بہت زیادہ بہت حد تک متاثر ہوا ہے، اور مظفر گڑھ میں بلکہ لوگ اب یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں، پتہ نہیں کس حد تک درست ہے یا نہیں، ہمیں چیک کرنا چاہیے کہ جی وہاں پہ سیم اور تھور کا پانی بھی آنا شروع ہو گیا ہے، یعنی پانی کڑوا آنا شروع، جیسے تم جلال پور پیر والا کا کہتے ہو، وہاں تو ہے ہی وہاں پہ تمہارے سارا کڑوا نا شہر کا۔ ٹھیک، تو اب یہ تینوں شہر جو ہیں اگر ان میں سیلاب زدگان کی بحالی نہیں ہوتی اور جو رقوم تقسیم ہوتی ہیں اس آبادی میں بحالی کے دوران، اس کی وجہ سے ان شہروں میں کوئی رونق، کوئی روزگار، کوئی کاروبار، کوئی خوشحالی نظر نہیں آئے گی، اگر پراپر ریہیبلیٹیشن نہ ہو سکی، ہاں، تو آپ اس وقت کا انتظار کریں۔ آپ یہ کہیں گے جی ٹھیک ہے، بسم اللہ، 100 بسم اللہ، آپ کریں جی، اگر آپ کے پاس وسائل ہیں اور آپ سمجھتی ہیں کہ آپ ان تمام کو وہ کر سکتے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں معاملہ صرف سیلاب زدگان کا ہی ہے؟ میرا اپنا خیال ہے کہ مسئلہ اس سے زیادہ ڈیپ ہے کہ اوورآل جو نیشنل فائنانس کمیشن ہے اور اس کے حوالے سے جو تقسیم ہے وفاق اور صوبوں کے مابین وسائل کی، آئی تھنک اس کے پیچھے جو انڈر گراؤنڈ وار ہے وہ یہ ہے۔ وفاق جو ہے
وہ صاف لفظوں میں یہ محسوس کر رہا ہے، اور میرا خیال ہے کہ چند ہی دنوں میں بڑے سوچ سمجھ کر وفاق کی جانب سے ایک ایسی یعنی مہم چلائی جائے گی بڑے سٹل انداز میں، جس میں کہ یہ بتایا جائے گا کہ جی نیشنل فائنینشل کمیشن کتنا بڑا بلنڈر ہے، اور اس بلنڈر ہے کیسے ایسا دیکھیے گا، میں آپ کے سامنے پیش کوئی اردو ترجمے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ یہ کہے گی کہ پیپلز پارٹی کہ جس طرح جو تقسیم ہوا تھا یوسف رضا گیلانی صاحب کے زمانے میں جو نیشنل وہ پیپلز پارٹی سے بلنڈر ہوا، نہیں وہ معاشی اعتبار سے بلنڈر ہوا، یہ کہے گی اس کو چینج کرنا چاہیے، اس تو کو بدلنا۔ اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ اور پیپلز آئی پارٹی تھنک میں اختلافات پیپلز ہو چکے۔ پارٹی اس قسم کے صورتحال کی تھوڑی سی سنگن لیتے ہوئے اس کو پریونٹ کرنا چاہ رہی ہے، یہ میرا خیال ہے۔ شہباز شریف کی اسٹیبلٹی میں جو ایک پیوٹ کا رول پلے کر رہی ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ جی اگر یوں ہی ایک اختلافات بڑھنا شروع ہو گئے تو شہباز شریف صاحب کے لیے تو پھر سب اچھا نہیں ہے۔ اس حوالے سے شہباز شریف اگر آج وزیر اعظم ہیں، ایک طاقتور ترین وزیر اعظم ہیں، تو اس میں ایک بڑا وجہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ تو ہو گیا نا، تو انہوں نے بنا دیا وزیر اعظم، ان کے خلاف تحریک عدالت مان لائیں گے پیپلز پارٹی والے۔ نہیں، پارلیمان کی اور بھی کئی کاروائیاں ہیں، کئی خواہشات ہیں وہاں کی جو پوری ہونی ہے، وہ تو ان کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ ارے کمال کر رہے ہو، کیوں؟ اب تو ان کو واحد اکثریتی جماعت تو بن گئی ہے نا پاکستان میں یہی مسلم کہہ رہا ہوں، میں ابھی بریک پہ نہیں گیا، آپ اپنی بات کو کلیئر کر لیجیے۔ کل کو سوشل میڈیا پہ آپ کو برا بھلا کہیں گے، پھر آپ میرے پیچھے بڑھ جائیں گے کہ تم غلط باتیں اگلواتے ہو میرے منہ سے۔ میں اگلواتا نہیں، جو بات میں سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ یہ جو ارینجمنٹ یوسف رضا گیلانی صاحب کے زمانے میں نیشنل فائنینس ایوارڈ کے ذریعے جو ہوا تھا، اس سے وہ ہرگز مطمئن نہیں ہے۔ اور وزیر اعظم صاحب کے دفتر میں خدا کے لیے مجھے ان لوگوں کا نام لینے کو مجبور نہ کرو، اسپیشلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں جو بڑے باتونی ہیں، بہت جلد زبان ہیں اور بہت اچھی انگریزی لکھتے ہیں، اور وہ جلد ہی آپ کو ایسے مضامین انگریزی اخبارات میں فلڈ کر دیے جائیں گے کہ جن میں یہ کہا جائے گا کہ نہیں، یہ واقعی اگر یہ ملک چلانا ہے تو یہ سسٹم جو ہے یہ انگریزی اخبار میٹر نہیں کرتا اس ملک کے اندر، اردو اخبار میٹر کرتا ہے۔ انگریزی اخبار کرتے ہیں سر 3000 کا سرکولیشن ٹوٹل، سر 100 یہاں پہ جو آئی ایم ایف کا نمائندہ ہے وہ کون سا، وہ تمہارا پروگرام دیکھتا ہے یا وہ 100 اخبار جو چھپتے ہیں ان میں سے ایک پڑھتا ہے؟ چلیں آپ تو اس ٹائپ کے ایسے مضامین آئیں گے۔ میرا اپنا خیال ہے اب مجھے بریک کہ پیپلز پارٹی یا بلاول بھٹو زرداری کے بیانات اس کی پیش بندی کر رہے ہیں۔ ویری رائٹ، ٹھیک ہے۔ اور مجھے صرف ایک گلہ ہے، اور وہ یہ گلہ ہے کہ اس پوری گفتگو کے اندر پنجاب ورسز سندھ نہ بنایا جائے، جیسے میں ایکڈیمک دیکھو نا، پنجاب سندھ نہ بنائے، اور شاید مریم بھی یہی کہنا چاہتی ہے۔ جیسے میں ذاتی طور پر جو ہے میں بے نظیر انکم سپورٹ یعنی پروگرام کے ماڈل کو میں تمہیں بتایا تھا سب سے پہلے برازیل میں، کل جب میں خود بیک گراؤنڈ ایریا سے ہوں، تو وہاں پہ یہ اگر اس میں تھوڑا سا بیک ورڈ ایریا سے ہوں، اس میں اگر وہ نظر آتا ہے کہ نہ کرو، اس میں جو ضروری بات ہے نا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں تھوڑا سا وہ ٹرانسپیرنسی لے کے آ جائے نا، تو چیزیں یہ ٹھیک ہے، اور وہ ضرورت ہے اس خبر کی۔ اچھا، اہم ایشو کی جانب پہ آنا ہے، اس پہ جانا، 2 منٹ صرف دے دو۔ ایف بی آر کا آپ کا ایک ایشو پھنس گیا تھا، وہ کیا تھا؟ میرا نہیں پھنسا تھا بھائی، بات یہ ہے کہ اچھا جی، وہ ایس آر او جو تھا وہ آ گیا تھا، ایک ایس آر او انہوں نے جاری کر دیا، جبکہ 30 ستمبر کو انکم ٹیکس ریٹرن۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ یہ بھی بتائیں، یعنی یہ بات سوشل میڈیا پہ چل رہی تھی اور اس کی کسی نے تردید کرنے کی ضرورت محسوس نہ کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک دم سے یہ ٹکر چلنے شروع ہو گئے کہ جی اللہ آپ کا بھلا کرے، پھر خبر رہی۔ تو اس میں یہ جو ہے سیدھا سادہ کہ جی آپ کے پاس جو جائیداد ہے، وہ جو کہا گیا تھا نا آپ کو کہ جی وہ تو ہم نے تو بہت سمپل بنا دیا ہے، کیا یعنی کہ سیلری کلاس کے لیے اور انکم ٹیکس فارم، تو اب آپ کی جو ملکیت جو جائیداد ہے آپ اس کی جو ہے قیمت بھی لکھیں گے۔ ٹھیک ہے، اور وہ قیمت کہاں سے لوں گا میں؟ کسی نہیں، بس وہ اس میں یہ کہ ان کے پاس جمع ہو جائے گی، ان کو پتہ ہو۔ ٹیکس کلیکشن کے لیے آپ کو آسان بنا، میں نے پیسے دینے ہیں، مطلب میں نے پیسے لینے نہیں ہیں، میں نے پیسے دینے ہیں، اور اس کے لیے میں ذلیل ہوتا ہوں۔ اب انہوں نے، آپ اپنا ٹیکس خود فائل کرتے ہیں،
नहीं भाई साहब, मुझे तो बाकायदा एक टैक्स कंसल्टेंट के पास जाना पड़ता मेरा है। ख्याल में मैं अंदाजा लगा रहा हूँ लेकिन बहरहाल वो उसके बाद चूंकि बड़ी हाहाकार मची, लोग परेशान हुए। मसलन जैसे मैंने 13 तारीख को, मेरी आदत है मैं पहली फुर्सत में कर देता हूँ, मैंने 13 तो अब ये कि ये आ रहा था कि यार मैंने तो नहीं कोई ऐसी चीज की, तो मेरे पास खैर वैसे भी अल्लाह के फजल करम से कोई जायदाद वायदाद है नहीं, तो मैं तो कोई ऐसा ऐसा दे ही नहीं सकता। लेकिन उसके बावजूद मुझे टैक्स कंसल्टेंट के पास जाना पड़ता है, जस्ट बिकॉज कि हालांकि मैं तो सैलरीड हूँ। खैर अभी उन्होंने ये तरदीद की है कि यानी एक ये तरदीद है भी और नहीं भी, इसमें धमकी भी है। अच्छा, धमकी उसमें ये है कि ये बिल्कुल आपका सवाब लीदी अख्तियार है, अगर आप करना क्या आप चाहें। ये कहें कि जी ये मेरा मकान है। सर अलमिया ये है कि आप अपनी खुद जमा नहीं करा सकते, अपना टैक्स रिटर्न खुद जमा नहीं करा नहीं, सकते। मुझे जाना पड़ता है। मैं नाम नेहाद पढ़ा लिखा इंसान होते हुए जो नाम नेहाद सैलरीड क्लास के लिए जो इजी फॉर्म बनाया गया है, मैं वो नहीं भी भर सकता। सर अलमिया ये मैं गलत भी हो सकता हूं तो मुझे माफ कर दीजिएगा। मेरा अंदाजा ये है कि 90% लोग उसको खुद फाइल नहीं कर सकते। अब पैसे मैंने देने, उसको आसान करें, इनकी ऐप भी है, मेरे पास भी है। आप यकीन करें हर साल जब मैं अपना टैक्स फाइल कर रहा होता हूं तो बीच में नया कटा खोल देते हैं, कोई नई शेयर ऐड कर लेते हैं। तो यही हुआ। 4 बैंकों के पास ऐप है, मोबाइल कंपनियों के पास ऐप है, पूरा पाकिस्तान उसको यूज करता है, पूरा पाकिस्तान, अनपढ़ लोग भी अपनी चीजें परचेज के लिए, खरीदारी के लिए, पैसे भेजने के लिए, स्टेटस जानने के लिए। ये वाहिद ऐप है एफबीआर की। लंगड़ियाल साहब को खुदा दा खौफ करो, कम से कम इसको यार फ्रेंडली तो बनाओ कि लोग खुद यूज कर सकें, अपना टैक्स फाइल कर सकें, अपने मसले पूछ सकें, अपने मसले हल कर सकें। दुनिया पाकिस्तान में सबसे मुश्किल ऐप, सबसे मुश्किल ऐप, आप नासा की ऐप चला सकते हैं, आप एफबीआर की ऐप नहीं चला सकते। इट्स कॉम्प्लिकेटेड, इट्स कॉम्प्लिकेटेड। बहरहाल अल्लाह अभी माफ उन्होंने करे। ये चलें कर दी है, एक थोड़ी सी ब्रेक, वजाहत, बार-बार कहा जा रहा लेकिन बहुत देर की मेहरबान आते यार। और मेहरबानी करके इस ऐप को और friendly इस तरह के कंफ्यूजन करके आप लोगों के दिलों में बेचैनियां बढ़ा रहे हैं। खुदा का वास्ता है बेचैनियां ना बढ़ाए। चलें जी, एक वक्फा। नाज़रीन वेलकम बैक। सब अदालती महाज की जाने बढ़ेंगे और वसीम मलिक हमारे साथ हमें रिपोर्ट करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। वसीम भाई बहुत शुक्रिया। 190 मिलियन पाउंड पर सजा की अपील थी, उस मामले पे आज समाअत हुई। बैकग्राउंड के साथ मुख्तसर बैकग्राउंड और आज की समाअत का अहवाल। देखिए, ये सजा मुअत्तली के खिलाफ दरखास्तें आज समाअत के लिए मुकर्रर थी। मरकजी जो बरियत की अपील है वो तो ताहाल समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुई, लेकिन इसका जो पस मंजर है वो खासा दिलचस्प है। रमा साल के पहले महीने में ही इमरान खान और बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान को 14 साल और बुशरा बीबी को 7 साल की सजा सुनाई गई। तब से आज तक, यानी इस वक्त जो आज की तारीख है, ये मुकदमा जो है 3 से 4 मरतबा समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है। पहली मरतबा इसकी समाअत जो है वो 5 जून को हुई थी और उसमें नैब की जानिब से आकर कहा गया था कि उनकी जो प्रोसिक्यूशन टीम है वो अभी तश्कील नहीं पाई गई, लिहाजा वक्त दिया जाए। 9 के बाद 5 के बाद 11 जून की तारीख रखी गई। 11 जून को फिर एक जज साहब जो हैं वो रुखसत पर चले गए, अचानक समाअत नहीं हो सकी। उसके बाद एक मरतबा फिर समाअत हुई। उस समाअत में भी नैब की जानिब से इल्तवा मांगा गया और कहा गया कि जो प्रोसिक्यूटर हैं, स्पेशल प्रोसिक्यूटर तैनात किए गए इस मामले पे, वो बीमार हैं। उसके बाद फिर पीटीआई, इमरान खान की बहनें मुतादिद मरतबा चीफ जस्टिस के चैम्बर तक गई, वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, मुतालबे किए गए, फिर एक जल्दी समाअत की मुतफरिक दरख्वास्त दी गई। उसके बाद जाकर आज यानी 25 तारीख मिली थी। आज कहा जाए तो ये पहली बाकायदा समाअत थी, वो भी नहीं हो पाई। पहली बाकायदा समाअत भी आज नहीं हो पाई, उसमें भी अगेन आज जो हुआ वो रिपोर्ट कर। नहीं, यानी वसीम, आपकी गुफ्तगू से मैं ये नतीजा अखज़ करने को मजबूर हूँ कि जैसे नैब जो है वो जानबूझकर इस केस के इल्तवा की तरफ चीज़ों को धकेल रहा है। उसकी क्या वजह है, क्यों नैब ऐसा कर रहा है? वैसे आज का अहवाल बता के फिर मुसा साहब का जवाब दे दें प्लीज। देखिए, मैं आज के अहवाल की जाने आता हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज खासी गैर मामूली सूरत हाल इस वजह से थी कि सिक्योरिटी के कमरा अदालत नंबर 1 तक पहुंचने के लिए 5 लेयर्स थी सिक्योरिटी की, जहां आप अपनी शिनाख्त करवाने के बाद वहां पहुंच सकते थे। क्यों, ऐसा क्यों? देखिए, वो आज कुछ गैर मामूली इंतजामात किए गए थे। अहाता अदालत में फुटेज बनाने पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। सहाफियों को रिपोर्ट करने पर, वो जो अगर कोई अपना व्लॉग बनाता है या दीगर चीजें रिपोर्ट करते हैं तो तस्वीर और वीडियो तक भी रोक दिया गया और उसको एक नोटिफिकेशन के जरिए सिक्योरिटी रजिस्ट्रार ने आज जारी किया। उसके पीछे की वजूहत क्या है वो तो फिलहाल नहीं बताई गई, लेकिन उसके बाद ये हुआ कि हम जो सहाफी कवर करने जाते हैं उनको खसूसी पास इशू किए गए थे जो कि अगेन सिक्योरिटी रजिस्ट्रार की जानिब से थे और उन पास की बुनियाद पर आप कमरा अदालत में जा सकते थे।
लेकिन कमरा अदालत के बाहर एक और चेक पोस्ट थी, चेक पोस्ट जिसे मैं कह रहा हूँ सिक्योरिटी लेयर थी, वहां पर पुलिस वाले खड़े थे। वहां पर दिलचस्प सूरत हाल हुई। हमें उन जो स्पेशल हमारे पास वो कार्ड्स थे वो दिखाने पर भी हमें नहीं जाने दिया गया। इमरान खान के वकला अली जफर वहां पर खड़े रहे, वो बताते रहे कि मैं इमरान खान का वकील हूं, उन्हें नहीं जाने दिया गया। इवन के जो नैब के प्रोसिक्यूटर थे, जो वकील आज पेश हुए हैं राफे मकसूद साहब, वो कहते रहे कि मैं तो नैब की जानिब से हूं, मुझे कमरा अदालत में जाने दिया जाए। तो तकरीबन कोई आधा घंटा वहां रोके रखा, वकला की जानिब से नारे लगाए गए, धक्कम पेल की गई और उसके बाद भी वकला जबरदस्ती गए। इवन के एक मरतबा तो सलमान सफदर जो मरकजी वकील है इस केस के, वो कमरा अदालत से बाहर आकर ये रिक्वेस्ट करते रहे कि अगर नैब का वकील ही अंदर नहीं आएगा तो समाअत ही नहीं हो पाएगी। खैर बेंच अभी तक नहीं आया था। सिक्योरिटी के हाई सब था क्यों वसीम? उसी मुतालिक मैं आपको बताता हूं। जब ये मामला चीफ जस्टिस के सामने रखा गया, जैसे ही फिर बड़ी तगो-दो के बाद हम सब वकला और सहाफी भी कमरा अदालत में पहुंचे और उसके बाद चीफ जस्टिस के सामने ये मामला सबसे पहले रखा गया, तो उसमें चीफ जस्टिस तो पहले उन्होंने कहा कि देखिए ये इंतजामी ऑर्डर है और ये सिक्योरिटी की जानिब से जारी किया गया होगा, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन फिर बाद जब ये कहा गया कि देखिए हम इससे पहले भी इस अदालत में आते हैं और हमने कभी कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट नहीं की, हम तो सिर्फ इंसाफ मांगने आते हैं, तो फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि चले मैं इस मामले को जरूर देख लेता हूं। और फिर चीफ जस्टिस ने 2 से 3 मरतबा इमरान खान के जो वकला हैं, चारों वो रोस्टम पर मौजूद थे, उनसे बाकायदा तौर पर यह भी कहा कि मैं आपसे माफी का तलबगार हूं, मैं इस मामले पर नोटिस लूंगा। तो आप मेरे सवाल का जवाब। जी मैं उसी तरफ आ रहा था नुसरत साहब। हुआ कुछ यूं कि आज भी ये तीसरी मरतबा हुआ है कि नैब ने कमरा अदालत में कहा कि हमारे जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं वो उनकी सेहत खराब है और वो शदीद बीमार हैं और उस वजह से वो आज पेश नहीं हुए, हमें वक्त दिया जाए। जो इमरान खान के वकील थे उन्होंने वहां पर एहतजाज किया, उन्होंने कहा कि ये तीसरी मरतबा हो रहा है, इस मामले को संजीदा नहीं लिया जा रहा। नैब का कोई एक प्रोसिक्यूटर नहीं, इस मुकदमे में दीगर भी प्रोसिक्यूटर मौजूद हैं। अगर एक बीमार होता तो दूसरा आया जा सकता था। ये सिर्फ इल्तवा के बहाने हैं। हमारा केस इसलिए नहीं सुना जा रहा ताकि इस मुकदमे में तब तक रिलीफ हमें नहीं दिया जाएगा जब तक तोशाखाना 2 में इमरान खान और बुशरा बीबी को सजा नहीं सुनाई जा सकती। ये इमरान खान के वकील ने भी कहा और वहां पर उसके बाद अलीमा खान साहिबा ने भी साफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये इसी वजह से इल्तवा जो है वो मांग रहे हैं। बहरहाल चीफ जस्टिस ने फिर कहा कि चलें मैं नैब को आखिरी मौका देता हूं, फैसला उन्होंने लिखवाया। सलमान सफदर ने दोबारा कहा कि हमें अगली तारीख दे दें, क्योंकि आप उठकर चले जाते हैं, इमरान खान की जो फैमिली है वो फिर मुझसे झगड़ती है और कहती है कि तारीख अब हमें दोबारा कब मिलेगी। तो बड़ी कोशिश की गई कि कमरा अदालत में कोई नई तारीख मिले, चीफ जस्टिस ने नहीं दी और उन्होंने कहा कि मैं चैम्बर में मशवरा करूंगा और उसके बाद नई तारीख दूंगा। 20 मिनट के बाद जो कोर्ट एसोसिएट हैं वो आए और उन्होंने आज से 21 दिन बाद, यानी कि गालबन 16 अक्टूबर की वो तारीख बनती है, तब की अगली तारीख जो है वो दी है। अच्छा वसीम, अगले सवाल में जाने से पहले जो आपने ये बताया कि ये जो सिक्योरिटी वाले मामला थे उस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि मैं ला इल्म हूं। मेरे ख्याल में जो एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स होते हैं उसका इंचार्ज चीफ जस्टिस ही होता है शायद। जी आपने बिल्कुल दुरुस्त निशानदही की। सलमान सफदर साहब ने भी यही कहा कि मैं एक ऐसे चीफ जस्टिस से मुखातिब हूं और उनसे ये शिकायत कर रहा हूं जो इस हाई कोर्ट के इंतजामी मामलात भी देखते हैं, जिसके बाद फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि चले मैं इस मामले पर नोटिस भी लूंगा, इसको देखूंगा। वेरी राइट। चलो वसीम ये बताइए कि ये जो आपने रिपोर्ट किया इसमें मुझे फील ये हो रहा है और रिपोर्ट भी हर तरफ यही हुआ कि पीटीआई के वकला चाहते हैं कि जल्द अज जल्द रिलीफ ले लिया जाए इस पिटीशन पर, इस मामले पे। जल्द रिलीफ की वजह क्या है? वो मजीद डिले नहीं चाहते पीटीआई, क्यों? देखिए एक तो उनका मौकफ ये है कि इस साल के आगाज में सजाएं सुनाई गई थी, अब तक तो सजा मुअत्तली के ऊपर कोई फैसला हो जाना चाहिए था। सलमान सफदर हर समात पे एक ही बात करते हैं, वो कहते हैं कि मुझे सिर्फ एक समात दे दी जाए, मैं वहां पर अपने दलाइल देता हूं, फैसला आप जो मर्जी कर लीजिएगा। मुझे तो एक बतौर वकील के 8-10 महीने हो चुके हैं, एक समात ही नहीं मिल रही, कभी कोई बहाना कभी कोई बहाना। और वो ये समझते हैं कि उनके मुताबिक ये कहना है कि इमरान खान को जब तक किसी और मुकदमे में सजा नहीं होती हमें यहां से रिलीफ की तवक्को नहीं है। बहरहाल हम कोशिश जरूर करते रहेंगे। चलें बिल्कुल ठीक है। सलमान अकरम राजा साहब का एक ट्वीट में पढ़ रहा था या सलमान सफदर साहब का था कि पिटीशन कोई गुम हुई है, मतलब मैंने पढ़ा है ये कहीं। देखिए उसमें एक सूरत हाल ये है कि इसमें किसका ये बता दें, सलमान अकरम राजा साहब का कि सलमान सफदर साहब? वो सलमान अकरम राजा साहब ने आज इस हवाले से गुफ्तगू भी की है। वो इसका पस मंजर थोड़ा सा यूं है कि अडयाला जेल में 2 मुकदमात के ट्रायल चल रहे थे। एक तो तोशाखाना का जिसको हम रिपोर्ट भी करते रहे, एक था GHQ हमला केस जो कि रावलपिंडी के थाना आरे बाजार का FIR थी 9 मई के मुकदमात में।
उसमें अचानक पंजाब गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन जारी किया और कहा कि आज से इस मुकदमे की समाअत अडियाला जेल में होने की बजाय इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में होगी, जिसकी समाअत कर रहे थे इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह साहब, और उस पर इमरान खान साहब को वीडियो लिंक के जरिए जो है वो पेश किया जाएगा। जब पहली मरतबा समाअत हुई, पीटीआई के वकला ने वहां पर एहतजाज भी किया और इमरान खान साहब को वहां पर व्हाट्सएप कॉल के जरिए वीडियो लिंक जो थी वो व्हाट्सएप कॉल थी, पेश किया गया। और उसके बाद इमरान खान साहब ने वहां कुछ ऐसी गुफ्तगू की कि व्हाट्सएप कॉल जो है वो ड्रॉप होनी पड़ी। और उसके बाद फिर इमरान खान साहब को जब दोबारा व्हाट्सएप कॉल पे लिया गया तो फिर उनका स्पीकर जो है वो म्यूट रखा गया। उसके बाद पीटीआई एक दरखास्त दायर करती है और इमरान खान साहब भी अपने वकला को भी कहते हैं बाद में एहतजाजन कि अगर मैं जाती हैसियत में पेश नहीं होऊंगा तो आप इस समाअत का बाइकआउट कीजिए और मैं भी बाइकआउट करूंगा। पीटीआई फिर एक बाकायदा दरखास्त उसी जज अमजद अली शाह को देती है और कहती है कि ये जो ट्रायल है इसको ओपन ट्रायल रखा जाए, इसको इस तरह से नहीं कि वीडियो लिंक के जरिए और वो भी व्हाट्सएप कॉल के जरिए किया जाए। अमजद अली शाह साहब जो है वो उस दरखास्त को मुस्तरद कर देते हैं। अब उस मुस्तरद करने वाले फैसले के खिलाफ पीटीआई जाती है जो लाहौर हाई कोर्ट का रावलपिंडी बेंच है, वहां पर 23 सितंबर को एक दरखास्त दायर की जाती है। अब चूंकि एटीसी की अगली समाअत जो है वो 27 को थी, तो आज ही की रोज सलमान अकरम राजा साहब जाते हैं वहां पर और वहां सीनियर जजेस से मिलते हैं और कोशिश करते हैं कि इमरान खान साहब की ये दरखास्त जो है वो जल्द समाअत के लिए मुकर्रर हो जाए। सलमान अकरम राजा साहब के मुआविन है इस मुकदमे में, अरफान न्याजी एडवोकेट उनका नाम है। उनसे जब हमने बात की तो हमें पता ये चला कि उनको फिर रजिस्ट्रार ऑफिस कॉल करके ये बताता है कि आपकी जो दरखास्त 2 रोज पहले दायर की गई थी उसकी जो कॉपी है वो हमें नहीं मिल रही, वो कॉपी गुम हो चुकी है, लिहाजा अब ये केस जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो सकता। अल्लाह भला करे आपको। चलें जी, आप अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़। वसीम मलिक साहब ये अपने ख्याल रखें, ये भी गुम हो सकते हैं। एक ब्रेक। वेलकम बैक। अमेरिकी सदर जो ट्रंप हैं वो वहाँ बहुत सारे लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, तो उनकी अभी मुलाकात तैयब अर्दोगान से हो रही थी जब वहाँ पर मैं ब्रेक पे थे। शहबाज शरीफ साहब से भी आज वहाँ दिन होगा, पाकिस्तान में रात होगी, तो उनकी मुलाकात पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से भी है और ये पहली मुलाकात होगी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की शहबाज शरीफ साहब से। जी डेफिनेटली, और मेरा अपना ये ख्याल है इस मुलाकात से पहले एक मेजर डेवलपमेंट हो रही है। वो क्या? वो ये है कि अगले हफ्ते नेक्स्ट वीक अमरीकी सदर ने 800 के करीब सीनियर तरीन अफसरान को अमरीकी अफवाज के वर्जीनिया बुला लिया है। फॉरवर्ड। अच्छा, अब उसमें बहुत सारी अफवाहें हैं कि ये कुछ लोगों को फारिग करना चाह रहा है। अच्छा, ओके। कुछ लोगों का ये ख्याल है, क्योंकि ट्रंप का ये पुराना ख्वाब है कि बहुत सारे इलाकों में हमने खामखा के अपनी फौजी तैनात किए रखे हैं और उसमें बहुत खर्चा आता है। जो ममालिक हैं वो अपना दिफा खुद करें और जाने। और आई थिंक ये सोच इट वाज वन ऑफ द मेन रीज़न कि सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक डिफेंस पैक्ट करने को। अच्छा, अब बात अगर मैं दूसरी सोच रहा हूँ कि मिसाल के तौर पर वो मिडल ईस्ट के कुछ इलाकों से वापस जा रहा है, तो उस तनाजुर में पाकिस्तान के वज़न के साथ मुलाकात का होना जो है वो बहुत सिग्निफिकेंट हो। आप समझने की कोशिश करें कि ये कोई इस तरह का होगा कि वो शायद जैसे हमें कहे कभी तुम लोग क्या इस खत्ते में हालात संभाल सकते हो या नहीं। याद रहे कि ऐसा ही रोल तकरीबन किसी ज़माने में ईरान के पास मुयसर था, शहनशाह ईरान के पास इस खत्ते के हवाले से। और एक बहुत पुराने दौर में बगदाद पैक्ट हुआ था। तो दूसरा मेरा अपना ख्याल है कि इस मुलाकात में वो पाकिस्तान के साथ मज़ीद खुश इस वजह से हो सकता है कि अगर उसको ये कमिटमेंट मिल जाए कि हमारा स्टेट बैंक जो है वो बिटकॉइन को, ये जो उनका था उसका क्रिप्टो, जो भी क्रिप्टो करेंसी को बाकायदा हम रिकग्नाइज कर लें करेंसी के तौर पर कि हाँ भी ये भी एक करेंसी इस्तेमाल हो सकती है और करेंसी हो सकती है। उसमें उसका थोड़ा बहुत उसकी फैमिली का इंटरेस्ट भी है। ज़ाहिर है वो पेटकॉफ के साथ इसका बेटा बन के काम कर रहा है। तीसरा आई थिंक कि गज़ा के हवाले से भी
تو آپ اس ملاقات کو ایک یوزول ملاقات نہیں لے رہے؟ اٹ از ویری سگنیفیکنٹ میٹنگ، اور اسی طرح ان کی میٹنگ جو ابھی ہونی ہے اردوان کے ساتھ، وہ تو ہو رہی ہے سر، اس وقت ہو رہی ہے. لنچ ہے. تو امریکہ میں ایک محاورہ ہے، دیر از نو فری لنچ ان دا یونائٹڈ اسٹیٹس، کہ امریکہ میں کوئی آپ کو مفت کا کھانا دوپہر کا نہیں کھلاتا. تو ظاہر ہے کہ ہم بھی جب گئے تھے ہمارے آدمی چیف کھانے کے، تو کچھ نہ کچھ ایک کرپٹو کرنسی اور یہ وہ گبادے وہی ہوئے تھے. ہاں جی، بڑے ذہن ہے سر، اسی کچھ نہ کچھ لے کے بھی آنے ہیں. تو اب اسی طرح جو ہے وہ ابھی جو اتنی تعریفیں کر رہے تھے ملاقات شروع ہونے سے قبل، آپ کو یاد ہے انہوں نے اپنی جو میں پرسوں اوپینین والوں تقریر کی کو کچھ تھی، کہا ہے پسند نہیں کرتا، کچھ اس طرح کر کہا ہے کہ یہ بڑا اوپینین میکر ہے. لیکن اس کا پرابلم یہ ہے کہ دیکھو اس نے یہ کہا تھا کچھ یورپی ملک جو ہیں وہ روس سے تیل لے رہے ہیں. وہ تو انہوں نے اپنی سپیچ میں کہا تھا نا سر. اس میں وہ اب وہ $50 بلین جو ہے اس کی ڈیل کرنا جا رہا ہے. اس میں ظاہر ہے F-35 بھی ہیں، نیٹو کا یہ ملک بھی ہے، F-16 یہ وہ سب کچھ ہے، لیکن ساتھ ہی تیل سے زیادہ LNG وہ خریدنے کے لیے امریکہ سے ترکی خریدے گا 50 بلین، یعنی ٹوٹل دفاعی اور یہ وہ کر کے $50 ارب یہ تجارت ہے دونوں کے بیچ ہوگی. ارے یک طرفہ تجارت نہیں ہوگی بابا. ترکی جو ہے وہ امریکہ سے $50 ارب کا دفاعی سامان اور یہ باقی انرجی اپنی ضروریات دے گا. تو ہمارے ساتھ تو اس کو فی الحال ایسی توقعات نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نہیں بات، لیکن اس کو ہمارے ایک اور تناظر میں یقیناً وہ ضرورت پڑ رہی ہے. اور میں پتہ نہیں کیوں میرا دل جو ہے وہ یہ محسوس کر رہا ہے کہ یہ جو ایک دم اس نے یہ جو ہنگامی طور پر بلایا ہے تو یہاں پہ یہ وائڈ کریٹ کرنا چاہ رہا ہے. کس طرح کی؟ یعنی فوجی قسم کی جو اپنی پریزنس سے، تو اس کو کوئی نہ کوئی تو فل کرے. یہ گنجائش کو بالکل آپ اس کو رول آؤٹ مت. یہ بڑی عجیب، اگر یہ آپ کا خدشہ درست بھی ہوتا تو یہ اچھا خدشہ ہے، برا خدشہ تو نہیں ہے. خیر وہ تو خیر وقت بتایا گا نا، میں اچھے اور برے کی نہیں، میں کوئی نہ کوئی امکان کی بات کر رہا ہوں. بٹ یہ اہم ملاقات ہوگی. چلیں نہیں وہ تو دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. ہم یہ ملاقات جو ہے ٹائم ختم ہو گیا سر، ہم ویکنڈ پہ نہیں ہوں گے، لیکن آف کورس اس ملاقات کو ہم منڈے والے پروگرام میں ضرور کوشش کریں گے. ہاں اس وقت تک اس کی تفصیلات بھی اپنا خیال رکھیے گا، کیونکہ آج والی ملاقات جو ہے اس کو پریس کے لیے کلوز رکھا گیا ہے. اس ملاقات کے اختتام پر کوئی یعنی کہ وہ گفتگو وغیرہ نہیں ہوگی، لیکن بہت ساری چیزیں 3 دنوں میں واضح ہو جائیں گی، کچھ چیزیں سامنے آ جائیں گی. آف کورس ضرور بات کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیں گے ناظرین. اللہ حافظ.